अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अली रज़ा है और मैं एक डिजिटल मार्केटर, ट्रेनर, कंसल्टेंट और ब्लॉगर हूँ। आज का जो टॉपिक है दैट इज़ हाउ टू मेक मनी ऑनलाइन इन पाकिस्तान, और यू कैन से हाउ टू अर्न मनी ऑनलाइन इन पाकिस्तान। आई थिंक ये टॉपिक बहुत ज़्यादा डिस्कस हो चुका हुआ है, बट स्टिल इट्स समथिंग के मोस्ट ऑफ द पीपल डोंट नो। और कुछ लोग नाउमीदी कर जाते हैं, कुछ लोग हिम्मत ही नहीं करते, कुछ लोग कोशिश ही नहीं करते। तो आज की जो वीडियो है बेसिकली उन सब को कैटर करने के लिए है, और उन सब को एक रिस्पांस दूंगा कि हम कैसे डिफरेंट मेथड जो टेक्निक्स के ज़रिए ऑनलाइन इंडस्ट्री में बीइंग अ पाकिस्तानी हम रह के पैसे कमा सकते हैं और वी कैन अर्न मनी। बट फर्स्ट ऑफ ऑल तो सबको पता है कि हमारे पास पेपाल नहीं है, तो पेपाल ना होने की वजह से मोस्टली लोग हिम्मत हार जाते हैं। मैं उन सबको यही कहना चाहूँगा कि पेपाल ना होने का मतलब ये नहीं कि दुनिया ख़त्म हो जाती है, कि इससे आगे भी जहान और हैं। तो लेट्स डिस्कस समथिंग कि हम जिसके ज़रिए हम हाउ वी कैन अर्न मनी ऑनलाइन। सबसे बड़ा जो कि चीज़ है दैट इज़ ब्लॉगिंग और बीइंग अ वेब मास्टर। ब्लॉगिंग तो मैं खुद भी करता हूँ, मेरा ब्लॉग है leaders.co, तो मैं ब्लॉगिंग खुद भी करता हूँ और मैं रिकमेंड करता हूँ कि सबको करें। हमारे पास ब्लॉगर्स कम हैं, बट ब्लॉगिंग इज़ अ डिफ़िकल्ट थिंग। ब्लॉगिंग करते हुए आपको कुछ कमिटमेंट्स करनी पड़ेंगी, यू नीड टू बी कंसिस्टेंट, आपको आर्टिकल्स लिखने पड़ेंगे, टाइम लगेगा ऑडियंस बनाते हुए, 6-8 महीने आपके कहीं नहीं गए ब्लॉगिंग से पैसे कमाते हुए। बट अगर आपकी ब्लॉग आपका चल जाए और आपका गूगल पर रैंक हो जाए तो आपकी तो ट्रैफिक की इंतहा है। आप और भी मेथड्स हैं ट्रैफिक लेने के, सच एज़ सोशल मीडिया है, पिंटरेस्ट है, फेसबुक है, गूगल ग्रुप्स हैं, आप अपनी ईमेल लिस्ट बनाएं उसके ज़रिए ले सकते हैं, और भी बहुत हैं। ऑफलाइन मार्केटिंग कर सकते हैं, बट इट्स अ टाइम टेकिंग थिंग। और पाकिस्तानी लोगों को मैंने देखा है कि वेट करने का शौक़ नहीं, वो चाहते हैं कि क्विकली अर्न कर सकें। बट मैं आपको बताऊं, हर मेथड जो है ना वो रिक्वायर करता है पेशेंस। बट मुझे ब्लॉगिंग इसलिए पसंद है क्योंकि यू कैन अर्न मनी वाइल स्लीपिंग। लेट से मेरा एक आर्टिकल है, मैंने किसी प्रोडक्ट के ऊपर लिखा हुआ है, मेरा गूगल पर रैंक हो गया, तो अगर मैं रात को सो भी रहा हूँ तो आई कैन स्टिल मेक मनी थ्रू इट। अच्छा, इसके अलावा देयर इज़ ऑल्सो फेमस मेथड गूगल एडसेंस। यू कैन अर्न मनी बाय गूगल एडसेंस। आप गूगल एडसेंस की ऐड अपने ब्लॉग पे लगाएं और उसके ज़रिए भी टारगेट कर सकते हैं। इट कम्स इन टू ब्लॉगिंग एज वेल, बट गूगल एडसेंस वी लॉगिंग भी आप कर सकते हैं। आप ऑनलाइन आजकल वी लॉगिंग का बहुत ज़्यादा ट्रेंड है। यू कैन मेक मनी वाइल वी लॉगिंग। वी लॉग करके अपनी वीडियोस लोग यूट्यूब पे अपलोड करते हैं, जैसे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, अपलोड कर रहा हूँ, साथ में इसके साथ इसमें भी गूगल एडसेंस को लिंक करूँगा। कुछ लोग होते हैं वो प्रोडक्ट्स को भी रिकमेंड करते हैं, एफिलिएट्स को, उससे भी पैसे कमाते हैं। बट मैं फ़िलहाल तो यहाँ पे कोई रिकमेंड नहीं कर रहा है प्रोडक्ट्स, बट मैं आप लोगों को ये सजेस्ट कर रहा हूँ कि आप वी लॉगिंग करके भी पैसे कमा सकते हैं। वी लॉगिंग में करंट टॉपिक्स को पकड़ सकते हैं, करंट इश्यूज़ एड्रेस कर सकते हैं, जो चीज़ें जो मसले मसाइल हैं, अगर आप उसकी बहुत अच्छा नॉलेज है तो यू कैन अर्न मनी थ्रू वी लॉगिंग एज वेल वाया गूगल एडसेंस और थ्रू योर ओन। आप किसी के लोगों की एफिलिएट रिकमेंडेशंस करें, प्रोडक्ट्स को रिव्यू करें, या आप अपनी शर्ट्स वगैरह बना के पैसे कमा सकते हैं। इसके अलावा फिर हमारे पास मेथड आ जाता है, जैसे अब फेमस है दराज का D-Force है, टेलीमार्ट का अपना एक है, फिर उसके बाद जोंग ने भी ऑनलाइन निकाला हुआ है कि आप अपना रेफरल करके पैसे कमा सकते हैं। डेट इज़ ऑल्सो वेरी गुड मेथड, जिसके ज़रिए आप ऑनलाइन पैसे कमा सकते हैं कि आपके उनको उनके जो दराज या टेलीमार्ट है या जोंग है, उनके ऊपर आपने कस्टमर्स को रेफ़र करना है, और जब वो आपके लिंक से बाय कर लेते हैं तो आपको एक स्पेसिफिक कमीशन मिलेगा। इसके अलावा आप लोग फ्रीलांसिंग कर सकते हैं। फ्रीलांसिंग इज़ अ वेरी वेरी पॉपुलर थिंग, और दैट इज़ द नेक्स्ट बिग थिंग गोइंग टू बी हैपन, एंड अकॉर्डिंग टू वेरियस केस स्टडीज इट्स बीन सेड कि it's going to replace the major workforce in USA and followed by other countries. Also Payoneer का डाटा शो करता है कि पाकिस्तान is being the third or fourth most popular freelancing country across the globe. फ्रीलांसिंग में होता ही है कि आप किसी की कमिटमेंट, किसी कंपनी के साथ कमिटमेंट किए बगैर आप ऑनलाइन पैसे कमा सकते हैं। फ्रीलांसिंग के प्लेटफॉर्म्स हैं, फाइवर है, अपवर्क है, पीपल पर आर है, freelancer.com है। आपको यहाँ जाना है, जाके अपनी गिग बनानी है, एंड यू कैन मेक मनी थ्रू इट। बहुत अच्छा मेथड है, बहुत जल्दी आप इसमें कमा सकते हैं। जैसे ब्लॉगिंग है, ब्लॉगिंग में टाइम लगता है, बट फ्रीलांसिंग इज समथिंग क्विक, आप जल्दी में पैसे कमा सकते हैं। बट यू नीड टू हैव अ स्किल, और एक अच्छी प्रोफाइल होनी चाहिए, एक अच्छा बायो होना चाहिए, अच्छा इंट्रोडक्शन होना चाहिए। अगर आप अपनी गिग बना रहे हैं तो आपका टाइटल अट्रैक्टिव होना चाहिए, हेडलाइन होनी चाहिए, वीडियो होनी चाहिए, और अच्छा टाइमिंग्स होने चाहिए। लेट्स से कि अगर आपके कंपेटिटर्स 2 दिन का टर्न डिलीवरी टाइम दे रहे हैं, आप 1 दिन का देंगे, तभी आपके पास कस्टमर्स आएंगे। दैट इज़ ऑल्सो वेरी गुड मेथड टू अर्न मनी।
اس کے علاوہ آپ لوگ انٹرنیشنل ایفیلیٹ پروگرامز ہیں جیسے ویب ہوسٹنگ کمپنیز ہیں وہ ڈفرینٹ دیتی ہیں. انسپیڈیم ہے, بلو ہوسٹ ہے, ہوسٹ گیٹر ہے, ڈفرینٹ ہوسٹنگ کمپنیز ہیں جو کہ آن لائن ریکمینڈ کرتے ہیں کہ لیٹ سے اگر آپ کسی نے ویب سائٹ بنانی ہے اور اس کو ہوسٹنگ چاہیے ہوگی تو ہوسٹنگ آپ ہماری ریکمینڈ کریں اور آپ کے ذریعے پیسے کمائیں. جیسے بلو ہوسٹ ہے وہ $65 تک دیتا ہے, تو دیٹ از اے ویری گڈ اپرچونیٹی جس کے ذریعے کریں, چونکہ ہر ایک کو ویب سائٹ کی ضرورت ہے. کتنی کمپنیز آن لائن جا رہی ہیں تو آپ بھی پیسے کما سکتے ہیں ایسے کمپنیز کو ریکمینڈ کر کے آن لائن کا کہ آپ آن لائن اپنی ویب سائٹ بنائیں. ایون میں نے کچھ لوگوں کو دیکھا ہے جو کہتے ہیں کہ آپ اگر ہمارے لنک سے ہوسٹنگ لیں گے تو ہم آپ کی ویب سائٹ ہی فری میں بنا دیں گے, تو دیٹ از آلسو اے وے. اس کے علاوہ اور میتھڈس بھی ہیں. آپ جیسے کہ آپ فری لانسنگ میں جیسے کانٹینٹ رائٹنگ ہے, آرٹیکل رائٹنگ ہے, اس کے ذریعے آپ پیسے کما سکتے ہیں. آپ ویڈیوز کو ایڈٹ کر سکتے ہیں اپنی کیا کہتے ہیں, اگر پورٹون کے ذریعے لوگ اپنے portoon.com کے ذریعے ویڈیوز اینیمیٹڈ ویڈیوز بنا کے فائبر پہ بیچ سکتے ہیں. دیٹ از آلسو گڈ اسکل. آپ ورچوئل اسسٹنٹ بن سکتے ہیں کسی کے, آپ اس کے ذریعے پیسے کما سکتے ہیں. اور بھی ہے جہان اور بھی ہیں. اصل چیز ہوتی ہے جب آپ تھنک آؤٹ سائڈ آف دا باکس کرتے ہیں. اگر آپ ایسی سوچتے رہے ہیں تو پھر کچھ نہیں کامیاب ہوں گے. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. تھامس ایڈیسن سے نے جب 9,900 دفعہ جب اس نے ٹرائی کیا نا اس سے بلب نہیں بنا, تو لوگوں نے اسے کہا کہ یار آپ چھوڑ کیوں نہیں دیتے, آپ سے بلب اگر نہیں بن رہا تو آپ یہ چھوڑ کیوں نہیں دیتے کام. تو اس نے کہا ایسی بات نہیں ہے, میں نے 9,900 ایسے طریقے سیکھے ہیں جس کے ذریعے میں بلب نہیں بنا سکتا. شارٹلی آفٹر 100 مور ٹرائز, اور 100 دفعہ ٹرائی کرنے کے بعد اس نے 10ویں دفعہ بلب بنا ہی لیا. تو موسٹ آف دا پیپل ڈیڈنٹ نو ہاؤ کلوز دے ور ٹو سکسیس وین دے لاس دی ہوپ. تو اسی طرح انٹرنیٹ کی دنیا میں بھی یہی ہوتا ہے کہ جب وہ پیسے کمانے جاتے ہیں ٹو میک منی آن لائن یا ٹو ارن منی آن لائن, وہ ہوپ وہیں پہ اینڈ پہ آ کے لوز کر جاتے ہیں کہ نہیں یار میرے پاس کی بات نہیں. میں آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں, میرا جو بلاگ ہے, میرا بلاگ بھی پہلے سال ایسے ہی تھا, کو بہت زیادہ اٹریکشن نہیں ملی, بہت زیادہ ٹریفک نہیں ملی, بٹ ایونچولی اسٹارٹیڈلی سلولی میں نے اتھارٹی بنانا شروع کی, اینڈ دیٹ از ہاؤ میرا بلاگ کا نام بنا اور میں نے اس کے ذریعے پیسے کمائے. تو یو کین آلسو میک منی تھرو دیز تھنگس. آپ کو میں نے صرف کچھ آئیڈیاز دی ہیں. یو نیڈ ٹو تھنک آؤٹ آف دا باکس. اگر کوئی پیسے کما رہا ہے تو ہم نے سے جیلس نہیں ہونا, بلکہ ہم نے اسے انسپائریشن لینی ہے. ہم اس کی ایک اپنا ٹویسٹ بنا سکتے ہیں, اس کو کاپی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم اس سے ملتا جلتا ایک اپنا میتھڈ بنا سکتے ہیں پیسے کمانے کا. جہان اور بھی ہیں, ہمت کرنے کی بات ہے, اور اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کے ساتھ ہو تو کہتے ہیں کہ دعا تقدیر بدل دیتی ہے, تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے کیوں نہیں یہ والی چیز کریں گے. کچھ اور سوال ہیں کہ جو لوگ اس کے مجھ سے حوالے سے کرتے ہیں, بلکہ ایون ایک اور میتھڈ ہے. آپ لوگ آج کل بٹ کوائن اور ای کرنسیز کا بہت زیادہ فیمس ٹرینڈ ہوا ہے, تو آپ ای کرنسیز کے ذریعے بھی پیسے کما سکتے ہیں. یو کین میک منی تھرو ای کرنسیز بھی ایک اچھا میتھڈ ہے. کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں, کرنسیز کو بائی کر لیتے ہیں, بٹ کوائن کو, لائٹ کوائن کو, ایتھریم کو, اور اس طرح کے ڈفرینٹ کوائنس کو بائی کر لیتے ہیں. جب ان کی کرنسیز ہائی ہو جاتی ہیں تو وہ سیل کر دیتے ہیں. کچھ ہوتا ہے کہ لوگ نے فوریکس ٹریڈنگ کا, جس طرح فوریکس ٹریڈنگ کا پلیٹ فارم ہوتے ہیں, کرنسی کے پلیٹ فارم, اسی طرح ای کرنسیز کے آن لائن ای کرنسیز کے بھی پلیٹ فارم ہوتے ہیں. اس کے ذریعے بھی لوگ بائنگ اینڈ سیلنگ کرتے ہیں. آپ بھی اپنے آپ کو اگر اچھی فورکاسٹنگ کر سکتے ہیں تو یو کین آلسو میک منی تھرو اٹ. کچھ کویشچنز ہیں کہ لیٹ سے کہ آپ اگر آپ کی ایج چھوٹی ہے تو آپ پیسے نہیں کما سکتے. نو, اگر آپ انڈر 18 تب بھی پیسے کما سکتے ہیں. پیسے کمانے کے لیے یہ ساری متھ ہوتی ہیں کہ ہم نہیں کما سکتے. صرف ہم نے اپنی برین کو سیٹسفیکشن کرنے کے لیے بنایا تھا کہ یار ہم کامیاب نہیں ہو سکے چونکہ میں کم عمر کا تھا, میرے پاس وسائل نہیں تھے, میرے پاس درجے نہیں تھے. بل گیٹس نے کہا ہے کہ اف یو بورن پور دیٹ از ناٹ یور مسٹیک, بٹ اف یو ڈائی پور دیٹ از یور مسٹیک. اگر آپ غریب پیدا ہوئے ہیں تو یہ آپ کی غلطی نہیں ہے, مگر اگر آپ غریب مرے ہیں تو یہ آپ کی غلطی ہے. تو میں آپ سب کو کہوں گا کہ ہمت لگاتے رہیں اور اللہ کے گھر سے ناامیدی نہ رکھیں. آل دا بیسٹ وشز فار یو فار یور ایڈونچر اینڈ جرنی ٹو میک منی آن لائن وائل بینگ ان پاکستان. آل دا بیسٹ. تھینک یو.